आज का ये देवबंदी टोला आज उनकी हां में हां मिलाने लगा। उस वक्त शब्बीर अहमद उस्मानी ने मलिक अब्दुल अजीज से बहस की, नजदी उलमा से बहस की, यानी उनकी एतकादी दूसरी गलतियां कुफरियात व अपनी जगह और बरकत और तबर्रुक के अकीदे पर झगड़ा कर लिया। वहां जाके बुखारी शरीफ में भी वो हदीस शरीफ है हज़रत इत्बान बिन मालिक की और मुस्लिम शरीफ में भी है। चूंकि वो पहले बयान कर चुका हूं, अब तफसील से बयान नहीं करूंगा, सिर्फ उस पर एक और हवाला पेश करना चाहता हूं। हजरत इत्बान बिन मालिक रदियल्लाहु ताला अन्हु मदीना शरीफ में रहते थे, नजर कमजोर हो गई या एक रिवायत में नबीना हो गए, तो महबूब अलैहिस्सलाम से कहा मेरे घर में तशरीफ लाओ, महबूब एक जगह नमाज पढ़ो, मैं हमेशा मस्जिद बना लूंगा। इस हदीस को मुस्लिम शरीफ में जहां जिक्र किया गया है, मुस्लिम शरीफ की शरा जो शब्बीर अहमद उस्मानी देवबंदी ने की है, उसने इस शरा के नीचे ये लिखा है, ये मेरे हाथ में फतहुल मुल्हिम शरा सही मुस्लिम उसकी जिल्द नंबर 2 है, वहां ये लिखा है और ये बड़े पते की बात है। मैं हर मौका पर इस लिहाज से भी कोई ना कोई दलील पेश करता हूं कि कल ये लोग क्या थे और आज रियालों के शौक में क्या बन गए हैं। इस जगह इसके हाशिए में हज़रत इत्बान बिन मालिक की हदीस के सरकार तशरीफ लाए, इत्बान बिन मालिक से पूछा अना तुहिब्बु अन उसल्ली लका, मैंने दाता साहब यह हदीस बयान की थी, इत्बान तुम्हें कहां पसंद है कि मैं तेरे लिए नमाज पढ़ूं। यहां से साबित क्या हुआ, ये लिखते हैं काल नववी, शबीर उस्मानी ने लिखा कि इमाम नववी कहते हैं फीह तबर्रो को बिस सालिहीन व आसारहिम, इससे पता चला कि नेक लोगों से और उनकी निशानियों से तबर्रुक हासिल करना चाहिए। आज एक तबका कहता सिर्फ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का जायजा, वो भी मखसूस तरीके से। यहां क्या लिखा उन्होंने कि अत्तबर्रुक बिस सालिहीन व आसारहिम, सालिहीन और उनके आसार से तबर्रुक। वस्सलातु फिल मवादी अल्लती सल्लौ बिहा, और नमाज वहां पढ़नी जहां नेक बंदों ने नमाज पढ़ी थी, खा वो अंबिया अलैहिस्सलाम है खा वो औलिया है, उनसे बरकत हासिल करना, उनके कदमों की जगह से बरकत हासिल करना, बरकत के लिए वहां नमाज पढ़ना, जिस पर आज उनका अबू जहल वाला फतवा है। इमाम नववी ने कहा इस हदीस से यह साबित होता है कि जहां वो नमाज पढ़े तो वहां नमाज पढ़ने से सवाब ज्यादा मिलता है। और इसके साथ कहा व ततब्बु उबनी उमरा आसारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सलातहु फी मवादे सलातही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहते हैं हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर, जो बुखारी में हदीस शरीफ है, मक्का शरीफ से मदीना शरीफ जाते हो, मदीना शरीफ से मक्का शरीफ जाते हो, उस जगह नमाज पढ़ते हैं जहां कभी नबी अलैहिस्सलाम ने पढ़ी थी। यह सब कुछ जिक्र करने के बाद अब शबीर उस्मानी क्या लिखता है, फहाजी नुसूस व कुल्लुहा तदुल्लु अला मशरूइयत तबर्रुक बि आसार सालहीन व मवाद सलातहिम इज़ा खला मिन गुलूविल गालीन व तअम्मुकिल मुतअम्मिकीन, कैसे पता चला कि नेक लोगों के आसार से बरकत हासिल करना जायज है और उनकी नमाज की जगहों से बरकत हासिल करना जायज है जबकि गुलूव ना हो, बरकत में कोई हर्ज नहीं है। इसके बाद कहता है वक़द तकल्लमना मा सुल्तान अब्दुल अजीज इब्ने फैसल मिन आले सऊद, शब्बीर उस्मानी कहता है हमने सुल्तान अब्दुल अजीज जिसके नाम पे अब दरवाजे रखे गए हैं, वो अब्दुल अजीज खुद जिंदा था, शब्बीर उस्मानी ने कहा कि हमने उससे बात की, वमा अकबर उलमाए नजूद, और बड़े बड़े नजदी उलमा भी मौजूद थे, वाशरहुम अब्दुल्लाह बिन बुलहद, और अब्दुल्लाह बिन बुलहद जो सबसे बड़ा उनका उस वक्त का मुफ्ती था वो भी मौजूद था, फी हाजिल मसला बरकत और तबर्रुक के मसले में हमने वहां बहस की। सुल्तान मलिक अब्दुल अजीज बिन फैसल वो खुद वहां पे मौजूद था और हमने उससे आले सऊद के उस हुक्मरान से सारी बातें की।
یہ بات کب کی ہے؟ کہتے ہیں فی سنت اربعین و اربعین و ثلاث مئہ بعد الالف، 1344 ہجری کی بات ہے، تقریباً ایک صدی پہلے کی بات سنا رہا ہوں۔ اور تبدیلی اب کتنی آ گئی ہے؟ آج کا یہ دیوبندی ٹولہ آج ان کی ہاں میں ہاں ملانے لگا۔ اس وقت شبیر احمد عثمانی نے ملک عبدالعزیز سے بحث کی، نجدی علماء سے بحث کی، یعنی ان کی اعتقادی دوسری غلطیاں کفریات جو ہے اپنی جگہ، اور برکت اور تبرک کے عقیدے پر جھگڑا کر لیا وہاں جا کے۔ اور لکھتا ہے یہ شرح مسلم کے اندر، یہ کب کی بات ہی نہ نزل نہ مکہ تھا، جب ہم مکہ شریف گئے تھے، وَكُنَّا مِن مَنْدُوبِ جَمِعَةِ الْعُلَمَاءِ الْهِنْدِيَةِ فِي مُؤْتَمَرِ الْعَالَمِ الْإِسْلَامِ، ہم جمعیت علماء ہند کے وفد میں گئے تھے اور مؤتمر عالم اسلامی کا پروگرام تھا، ہمیں بلایا گیا تھا۔ وَعَرَدْنَا عَلَيْهِمْ هَذِهِ الْآثَارِ، ہم نے ملک عبدالعزیز پر اور اس کے مفتیوں پر یہ ساری دلیلیں پیش کر دیں کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ شریف سے مکہ شریف جا رہے ہو، وہ جگہ ڈھونڈ کے نماز پڑھتے ہیں جہاں سرکار علیہ السلام نے کبھی پڑھی تھی، اور عتبان بن مالک برکت کے حصول کے لیے سرکار کو گھر بلاتے ہیں اور پھر ان جگہوں کو مسجد بنا لیتے ہیں، ان قدموں کو کہتے ہیں ہم نے ساری باتیں ان سے کی، ہم نے یہ واضح کیا، تدل علی نفی قولہم، جتنے بھی آثار ان کے مسلک کی نفی کرتے تھے ہم نے پیش کر دیے۔ ان کا مسلک کیا ہے؟ بکون تبرک بالامکنات والمواد بدعتا او غیر مشروع، ہم نے کہا جو تم نے مذہب بنا رکھا ہے کہ برکت کے حصول کے لیے کسی جگہ جانا، نماز پڑھنا، تم اس کو یا بدعت کہتے ہو یا غیر مشروع کہتے ہو، یہ اس وقت کا فتویٰ بدعت کا تھا، اب حرام کا ہے۔ یہ دیکھو بدبختی میں ایڈوانس کتنے ہو گئے، اب جو کتابیں چھپتی ہیں وہاں لکھے ابو جہل سے بڑے مشرک ہیں وہ لوگ، جو وہ نشان ڈھونڈے جہاں کب نبی علیہ السلام نے نماز پڑھی تھی، برکت کے اصول کے لیے اگر ایسا کریں، اس وقت فتویٰ بدعت کا تھا یا عدم جواز کا تھا۔ تو شبیر احمد عثمانی نے کہا تم کہتے ہو ناجائز ہے، صحابہ کہتے ہیں جائز ہے، صحابہ کر رہے ہیں تم روک رہے ہو، تمہارا مذہب ٹھیک نہیں، برکت تبرک کے موضوع پر تم غلطی پر ہو، تم نفی کرتے ہو، صحابہ اس بات کرتے ہیں۔ تو جواب کیا ملا؟ یہ دیکھو اس کتاب میں لکھا ہے فلم یاتو بے جواب انشاف، کوئی صحیح جواب نہیں دے سکے۔ سلطان ملک عبدالعزیز بن فیصل اور نجدی علماء میری دلیلوں کا کوئی جواب نہیں دے سکے، سوال معارضت بقصت قطعی شجرہ التی رواہا ابن سعد فی الطبقات، کہتے ہیں بار بار وہ حدیبیہ والے درخت کی بات کرتے تھے کہ وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کٹوا دیا تھا، میں کہتا تھا دیکھو کتنی حدیثیں ہیں کہ صحابہ نبی علیہ السلام کے قدموں کی برکت لینا چاہتے ہیں، جاتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، وہ پھر کہتے ہیں نہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے وہ حدیبیہ والا درخت کٹوا دیا تھا۔ اس وقت چونکہ میں اس کا قول پیش کر رہا ہوں اور اس نے جو جواب دیا صرف وہی ذکر کروں گا اور پھر کسی موقع پر اس کی ساری بحث کروں گا انشاءاللہ۔ اب یہاں پر اس نے رد کیا، آج کا دیوبند کا طبقہ ہمارے مقابلے میں وہ بیت رضوان والے درخت کو اٹھا کے لاتے ہیں، وہ اپنے دادے سے پوچھیں کہ اس نے کیوں ڈٹ کے مقابلہ کیا وہاں پہ اور وہاں کیوں ان کو جھوٹا کہا، اور اس قصے کے جواب دیئے۔ کیا لکھا ہے فتح الملہم شرح مسلم کے اندر؟ اس نے لکھا ہے وَهُوَ مَا كَوْنِهِ مُنْقَتِعَ لِأَنَّ نَافِعَ لَمْ يُدْرِكْ عُمَرَ كَمَا فِي التَّهْذِيب، کا یہ بیت رضوان والے واقعے کو ہمارے مقابلے میں تم پیش نہیں کر سکتے۔ پہلا جواب یہ ہے کہ یہ بات ہے ہی منقطع، یہ متصل ہی نہیں ہے۔ کیوں؟ کہا کہ اس کو حضرت نافع نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سے روایت کیا ہے، اور کہا تہذیب میں لکھا ہے کہ لِأَنَّ نَافِعَ لَمْ يُدْرِكْ عُمَرَ، حضرت نافع کی تو حضرت عمر سے ملاقات ہی نہیں ہوئی، جب ملاقات ہی نہیں ہوئی تو حدیث ہی منقطع ہو گئی، بات ہی منقطع ہو گئی، متصل ہی نہیں ہے۔ اور ہم جو پیش کر رہے ہیں وہ حدیثیں ہیں، متصل ہیں،
लिहाजा वो बैत रिजवान वाले दरख्त की बातें हमारे सामने ना करो। और साथ ये कहा लैसा मिनल मरफूए बल हुआ इज्तिहाद मिन उमर रदियल्लाहु तआला अन्हो। ये तो सरकार का फरमान ही नहीं, ये तो हजरत उमर रदियल्लाहु तआला का कौल है। उधर सरकार का फरमान है, जब हजरत इतबान बिन मालिक ने कहा था कि महबूब आप मेरे घर तशरीफ लाएं, नमाज पढ़ें, मैं मस्जिद बना लूंगा, तो सरकार फरमाते अगर तुमने मेरे कदमों पे मस्जिद बनानी है फिर मैं नहीं जाऊंगा, तुम तो फिर शिर्क शुरू कर दोगे माजल्ला, नमाज पढ़ोगे मेरी याद तुम्हें आएगी। अगर इनकी बात सच्ची होती तो सरकार रोक देते, दावत का मौजू बाकायदा बयान हुआ था, सरकार फिर कबूल करके गए, नफल पड़े, मस्जिद बनी। तो शब्बीर उस्मानी ने कहा उधर सरकार का फरमान है, इधर तुम हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का कौल पेश कर रहे हो, तो ये कोई मुकाबले नहीं बनता, ये बात मरफू नहीं। पहला इतराज था मुत्तसिल नहीं, दूसरा था मरफू नहीं, चूंकि ये कौले सिहाबी है, कौले रसूल अलैहिस्सलाम नहीं। और साथ कहा हजरत उमर भी हमें सर आंखों पे, हम उनकी बात भी मानते हैं, लेकिन फालहू लिमसलहतिन राहा मुरज्जहा, ये हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो ने जो काम किया था, कहा ये उस वक्त का एक आरजी हुक्म था, फलैसा हुआ मिन बयान मसला, ये बयान मसला नहीं था, ये क़यामत तक की पॉलिसी नहीं थी, ये उस मुय्यन दरख्त के लिहाज से था, इस वास्ते के तायीन खत्म हो चुकी थी, और तायीन चूंकि खत्म थी तो इस वास्ते वो नया काम जो है वो शुरू हो गया, और उसके लिए तायीन चूंकि खत्म हो चुकी थी तो हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐसा काम किया। उस वक्त शब्बीर उस्मानी ने वो जो वाकया पेश किया जा रहा था हुदैबिया वाले बैत रिजवान वाले दरख्त का, उसका भी जवाब देकर उनके दलाल मुस्तरद कर दिए और कहा नहीं तुम झूठे हो इस मसले में, सच वो है जो सहाबा किराम रदी अल्लाह तआला अन्हुम के पास है। तो हम ये कह सकते हैं दुनिया ने अपने आप को बदला घड़ी घड़ी, एक हम अहले इश्क हैं जहां थे वहीं रहे, जो कल झगड़े थे वहां जाकर आज बिगड़े हैं कहां जाकर, और उन्होंने ये फतवे देने शुरू कर दिए और हमारे खिलाफ बोलियां बोलने लगे कि ये बरेलवी हैं जो शिर्क करते हैं और तबर्रुक और बरकत के अकीदे पे रखते हैं, यकीन ये सहाबा का अकीदा ही नहीं था, जबकि बड़ा तो वहां जाके झगड़ रहा था और सहाबा के अकीदे के लिहाज से बात बयान कर रहा था। पता चला ये अकीदा, ये तौहीद का अंदाज जो अहले सुन्नत व जमात का है, ये सहाबा से चल के आया है, जो कल भी हमारा अकीदा था आज भी हमारा अकीदा है।